अस्सलाम वालेकुम। अरफात टॉक्स में मैं हूं आपके साथ यासिर अरफात, और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे कि सच्ची और हकीकी यारी दोस्ती और मतलब की यारी में फ़र्क क्या होता है। मुझसे अक्सर नौजवान ये कहते हैं कि हम कई सालों तक किसी इंसान को अपना हकीकी और सच्चा यार दोस्त मानते हैं, लेकिन वक्त आने पर पता चलता है कि वो यार सच्चा दोस्त हकीकी दोस्त नहीं था, बल्कि वो मतलब का यार था। वो किसी न किसी गर्ज की वजह से हमारे साथ जुड़ा हुआ था। तो आखिर पता कैसे चलता है कि जिस शख्स के साथ हम दोस्ती लगाए हुए हैं वो हमारा हकीकी यार, हकीकी दोस्त है। तो मैं आपके साथ कुछ 5 से 6 पॉइंट्स शेयर करूंगा, जिन पॉइंट्स की मदद से आप अंदाज़ा लगा पाएंगे कि कोई शख्स आपके साथ हकीकी यारी या दोस्ती रखे हुए है या वो किसी मतलब या गर्ज की वजह से जुड़ा हुआ है। तो पहला पॉइंट ये है कि जो आपका हकीकी और सच्चा यार होता है, आप उसकी टुगेदरनेस को एंजॉय करते हैं, आप उसकी कंपनी को एंजॉय करते हैं। जब वो आपके साथ होता है तो वो आपसे बात करे ना करे, आप उसकी प्रेजेंस में अच्छा फील करते हैं, आपको उसकी मौजूदगी गुड फील करवाती है। सेकंड पॉइंट इस के जो भी आपका हकीकी यार होता है वो आपसे और आप उससे अपनी लाइफ डायनामिक्स शेयर करते हैं। आप अपनी ज़िंदगी के गोल्स, अपनी लाइफ वैल्यूज़, आपकी ज़िंदगी में क्या नया चल रहा है, आपकी डेली रूटीन में क्या चल रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको उसके साथ डिस्कस करना अच्छा लगता है। और आप उसके साथ जब अपना कैथारसिस करते हैं तो आप हल्का महसूस करते हैं, आप अच्छा फील करते हैं। थर्ड पॉइंट इसके जो आपका हकीकी यार है, जो आपका हकीकी दोस्त है, वो आपके लिए एक आईने का किरदार अदा करता है। मैंने ये आईने का लफ्ज़ इसलिए यूज़ किया कि हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईने की मानंद है। अब हबीबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आईना का, मिरर का मेटाफोर क्यों यूज़ किया? वो इसलिए यूज़ किया कि जो आपका हकीकी सच्चा यार और दोस्त है वो आपको आपकी ज़ात के बारे में अच्छा बुरा फीडबैक देता रहता है। वो आपको बताता रहता है कि आपकी ये अच्छाइयाँ हैं, ये बुराइयाँ हैं, ये आप में कमियाँ हैं, ये आप में कोताहियाँ हैं। वो आपकी इस्लाह करता है और आपको उसकी इस्लाह अच्छी लगती है, आप उसकी भी इस्लाह करते हैं। जैसे आप आईने के सामने खड़े होते हैं और आईना आपको आपकी हकीकत बताता है, आपके बालों का स्टाइल क्या है, आपकी ड्रेसिंग कैसी है, क्या आप बहुत ज़्यादा क्लीन है, नीट हैं, या आप की पर्सनल हाइजीन ठीक नहीं है। आईना आपको हमेशा हकीकत बताएगा, और जब आपको आईना हकीकत बता रहा होता है तो आप आईने की जो हकीकत है या जो अक्स है उस पर माइंड नहीं करते। आप ऐसा नहीं करते कि अगर आईने ने आपको दिखाया है कि जी आपके बालों का स्टाइल ठीक नहीं है या आप कि ओरल हाइजीन, फिज़िकल हाइजीन ठीक नहीं है, तो आप आईने को तोड़ देंगे। बल्कि आप क्या करते हैं कि आप आईने में जो भी देखते हैं आप उसके मुताबिक अपने बालों का स्टाइल ठीक कर लेते हैं, अपनी पर्सनल हाइजीन ठीक कर लेते हैं। अगर आपके कपड़े ठीक नहीं हैं तो आप उनको नीट एंड क्लीन कर लेते हैं, आप उनको क्रिस्पी आयरन कर लेते हैं ताकि आईने में आपका अक्स ठीक लग सके। आप अपनी इस्लाह करते हैं बजाय इसके कि आप आईने को तोड़ दें या आप आईने को बदल दें। तो जो हकीकी और सच्चा यार और दोस्त होता है वो जब आपकी इस्लाह करता है तो आपको उसकी इस्लाह अच्छी लगती है, आप अपनी कमियों को, कोताहियों को ओवरकम करते हैं, आप उनको ठीक करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इज़ कि जो आपका हकीकी और सच्चा यार होता है, आपकी उससे और उसकी आपसे कुछ एक्सपेक्टेशंस जुड़ जाती हैं, आप उससे कुछ तवक्कुआत रखते हैं, और आप दोनों की कोशिश ये होती है कि आप एक दूसरे की तवक्कुआत पर पूरा उतरें, आप एक दूसरे की तवक्कुआत को इम्पॉर्टेंट समझते हैं, आप एक दूसरे के लिए कुर्बानी देने का जज्बा रखते हैं। और इसका जो बेस्ट लेवल है, इसका जो पिनिकल लेवल है वो ये है कि जब भी कभी यारी दोस्ती में एक दोस्त को ये लगे कि फ़लाँ चीज़ की ज़रूरत मेरे दोस्त को है, तो वो अपनी नीड्स को बाईपास करते हुए वो आपकी नीड्स का ख्याल रखता है। और अक्सर ये भी देखा गया है कि आपका हकीकी और सच्चा दोस्त अपनी नीड्स को बाईपास करते हुए वो आपकी ख्वाहिशात का एहतराम कर रहा होता है कि किसी भी तरीके से मेरा जो दोस्त है मैं उसके लिए खुशी का बायस बन सकूं, मैं उसकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर सकूं, मैं उसके लिए कुर्बानी दे सकूं। और सच्ची यारी में होता ये है कि जब आप अपने यार के लिए, अपने दोस्त के लिए कुर्बानी देते हैं तो वो ज़िंदगी की किसी भी स्टेज पे अपनी कुर्बानियों को जतलाता नहीं है। वो आपको कभी ये नहीं कहेगा कि फ़लाँ वक्त में मैंने आपके लिए ये सेक्रीफाइस दी थी, मैंने फ़लाँ वक्त में आपको इस अंदाज से सपोर्ट किया था, बल्कि
وہ اپنی قربانیوں کو جتلانے کی بجائے وہ خوشی محسوس کرتا ہے کہ اس نے آپ کی لائف میں کہیں نہ کہیں ویلیو ایڈ کیا. جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے ہیں کہ تمہارا حقیقی اور سچا دوست وہ ہے جس کی وجہ سے تمہاری زندگی میں، تمہاری دنیا میں، تمہاری آخرت میں ویلیو ایڈ ہو. اور کوئی بھی ایسا انسان جس کو آپ دوست کہتے ہیں اور وہ آپ کے دنیا اور آخرت میں ویلیو ایڈ کرنے کا باعث نہیں بن رہا تو وہ آپ کا دوست نہیں ہے. اچھا جی، نیکسٹ پوائنٹ از کہ جو آپ کا حقیقی اور سچا دوست ہوگا وہ آپ کے جذبات، احساسات کا خیال رکھے گا. اس کی کوشش یہ ہوگی کہ وہ ایسا رویہ نہ رکھے کہ جس سے آپ کو تکلیف پہنچے، جس سے آپ کو دکھ پہنچے. وہ آپ کی خوشی کا احساس کرے گا. اور کبھی کبھار جب آپ سے غلطی ہو جاتی ہے، اوبویسلی ہم انسان ہیں اور انسانوں سے غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں، تو وہ اس غلطی کو ہائی لائٹ نہیں کرے گا، وہ آپ کو ہیوملیٹ نہیں کرے گا، وہ آپ کو ڈسگریس نہیں کرے گا، وہ آپ کی غلطیوں کو، آپ کی کمیوں کو اچھالے گا نہیں، بلکہ آپ کی کمی، کوتاہی، غلطی پہ آپ کو بلا مشروط معاف کر دے گا. نیکسٹ پوائنٹ اس کے جو آپ کا حقیقی دوست ہے وہ آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا. اکثر یہ یاری دوستی میں دیکھا گیا ہے کہ جب کسی دوست کے بارے میں کوئی بات کی جاتی ہے تو اکثر دوست کیا کرتے ہیں کہ اس کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جسٹ پلیجر کے لیے یا اپنی سیلف اسٹیم یا سو کالڈ آنر کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے اپنے دوست کی ہی برائی کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو جو حقیقی یار ہوگا وہ جب بھی آپ کا ذکر کسی محفل میں ہوگا تو وہ ایسی بات کرے گا جس سے آپ کی عزت میں، تکریم میں اضافہ ہو، اور وہ پیٹھ پیچھے آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا. اس میں میں ایک اور چیز سے ایڈ کرتا چلوں کہ آئی ہیو سین، اٹس مائی پرسنل ایکسپیرینس اینڈ آبزرویشن، کہ اکثر دوستی یاری میں جب ایک دوست کسی نئی جگہ پہ، نئے دوستہ یارہ میں، نئے حلقہ یارہ میں جاتا ہے تو اکثر دوست کیا کرتے ہیں کہ اپنے دوست کو اتنا ہیوملیٹ کرتے ہیں، اس کی اتنی انسلٹ کرتے ہیں، اس کو اتنا امبیرس کیا جاتا ہے، اور ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کیجول بیہیویئر میں، اس ہیوملیٹنگ بیہیویئر میں دوسرے لوگوں پر یہ آشکار کر سکیں، دوسرے لوگوں کو یہ باور کروا سکیں کہ بھائی دیکھو میری تو اس کے ساتھ بڑی فرینکنیس ہے، میں تو اس کو گالیاں بھی دیتا ہوں، میں اس کے ساتھ بےہودگی یا بےہودہ زبان بھی استعمال کرتا ہوں، دیکھو ہم کتنے فرینک ہیں اور ہم کتنے اچھے دوست ہیں. تو آپ کا میرے خیال سے یہ جو ایتھیکل سٹینڈرڈ ہے یہ آپ کی تربیت کا بھی عکاس ہوتا ہے. آپ کا کیلیبر اتنا لو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کسی دوست کو ہیوملیٹ کر کے، اس کو ڈسگریس کر کے، اس کی انسلٹ، اس کی بےزتی کر کے آنر فیل کریں، سکون محسوس کریں، اور آپ دوسروں کو یہ باور کروائیں کہ ہاں یہ دیکھو میری اس کے ساتھ کتنی کلوز یاری ہے. تو میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ جی اللہ پاک آپ کو اچھے یار، اچھے دوست نصیب کرے. چونکہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ کوئی بھی انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. آپ کی یاری دوستی اچھے یاروں کے ساتھ ہوگی تو آپ کی لائف اچھی ہوگی. جیسا کہ ٹم فیرس یہ کہتا ہے کہ تمہارا وقت جن 5 لوگوں کے ساتھ گزرتا ہے تمہاری شخصیت ویسی ہی ہے. سو آپ اپنے حلقہ احباب میں ایسے دوستوں کو ایڈ کریں جو پازیٹیو ہیں، جو پروگریسیو ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، جو لرننگ ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، جو زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، جو ہیومینٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں، جو رسپیکٹیبل ہے، جو آپ کی عزت کرتے ہیں، جو آپ کی فیملی کی عزت کرتے ہیں، جن کی نظروں میں حیا ہے. سو یہ دوستی کی کچھ ایٹریبیوٹس ہیں. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. میں آپ سب کی سلامتی کے لیے دعا گو ہوں. پاکستان ہمیشہ سے پائندہ باد. تھینک یو.